मौलाना ने लिखा है, बड़ा कमाल है। और फरमाते कोई बादशाह था तो उसने ना वो अपने दरबार में सारे रंग रखे हुए थे, उलमा भी थे, ठीक है जी, सना खां भी थे, हुफाज भी थे, कुर्रा भी थे। जिस दिन जो दिल करता महफिल लगा लेता, यार कुरान पढ़ाया जाएगा। बड़ा आदमी लिखा है कि उसने ना एक बहरूपिया भी रखा हुआ था। उसका काम क्या था, मुख्तलिफ रूह बदल के ना आके बादशाह का जी बहलाना। लेकिन होना क्या, उसने जब भी रूह बदल के आना ना, बादशाह ने पहचान लेना। उसने कहा ना तू अपना ही बंदा है। एक दिन उसने तन्हाई में कहा, यार जिस काम के लिए बादशाह ने मुझे रखा है मुझसे आज तक नहीं हुआ, ये ना हो किसी दिन बादशाह मुझे अपने दरबार से निकाल ही दे। वो आके ना बादशाह के दरबार में हाथ जोड़ के खड़ा हो गया। बादशाह ने पूछा भाई क्या? उसने कहा हजरत जान की अमान पाऊं तो कुछ अर्ज करूं। बादशाह ने कहा बोल। और करता हजरत जब भी मैं आपके सामने अपने फन का मुजाहरा करने के लिए आया, अल्लाह ने आपको ऐसी बारीक नजर अता की है, आपने मुझे पहचान लिया। तो उसने कहा फिर? उसने कहा बस हजरत अब आपने ना मुझे एक मौका देना, मैंने आपके सामने फन का मुजाहरा कर दे दिया। तो उसने कहा, वो बादशाह को भी उसने कहा याद रख, अगर तू मेरे सामने अपने फन का मुजाहरा करने में कामयाब हो गया तो तू, वो लिखा जी, वो बादशाह ने फिर गुस्से में आके कहा याद रख, अगर तू मेरे सामने फन का मुजाहरा करने में कामयाब हो गया कि मैं तुझे पहचान जो मांगेगा दे दूंगा, जा बादशाही भी दे दूंगा। वो गया हजरत, उसने जाके वो पगली, वो कुछ दाढ़ी में, कुछ चेहरे में उसने कुछ तब्दीलियां की, कुछ अपना हुलिया बदला, और जो शहर में आने का वाहिद एक रास्ता था ना, उस पर बैठ गया और आंखें बंद कर ली और कहना शुरू कर दिया अल्लाह, कहना शुरू कर दिया अल्लाह। अब एक बंदा गुजरा, देखा यार कोई बंदा है सूफी टाइप में और कहता क्या है अल्लाह। दूसरा बंदा गुजरा, उसने देखा बंदा आया है सूफी टाइप है, कहता क्या है अल्लाह। वो होते होते सारे शहर में ये खबर आग की तरह फैल गई कि कोई अल्लाह वाला। अब जिस किसी ने आना ना, उसके पास जो नेमत होनी उसने आते हुए लेते आना। अब उसने भी किताबों में पढ़ रखा था कि अल्लाह वालों के अंदाज क्या होते, थूकते नहीं वो तख्ते सिकंदरी पे, बिस्तर लगा हो आका जिनका तेरी गली में, दो जहां से बेगाना करती है दिल को, अजब चीज है लज्जत आशनाई। और जिसने आना ना, उसने कुछ ना कुछ लेके आना, लेकिन उसने क्या करना, किसी की लाई हुई किसी चीज को भी हाथ ना लगा। अगले दिन जब लोगों ने आके देखना तो लोगों के दिल में उसकी इज्जत और कदर और बढ़नी, ये तो वाकई अल्लाह वाला है, किसी चीज को हाथ ही नहीं लगा, सिर्फ तवज्जो है तो जात की तरफ है। वो होते होते खबर बादशाह के महल तक भी गई कि जी बाहर कोई अल्लाह वाला है। उसने जासूस बुलवाए, उसने कहा चेक करो अल्लाह वाला है कि कुछ और भी बड़ा कुछ है ना। देखो ना मियाँ साहब तब लोग कहते हैं इत्थे इल्ला कावां रख ले पर ते बन बन बहदे मोर, वेख के ते तक के हाथ फड़ी मत निकलू कुछ और। उसने कहा चेक करो, क्योंकि वो भी अंदर का बंदा था, उसको पता था ये सारा कुछ होना है, इसलिए उसने भी पूरा रखा। जासूसों ने 2-3 दिन जासूसी की, जाकर खबर दी बादशाह सलामत, वाकईतन अल्लाह वाला है। इससे पहले कि बादशाह था, शहजादी आ गई। उसने आके अर्ज किया बाजी वो सुना बाहर को अल्लाह वाला है। उसने कहा हाँ। उसने कहा अगर इजाजत हो तो मैं ज़ियारत कर रहा हूँ। उसने कहा चल जाना तो मैं था, लेकिन चल पहले तू हो। अब शहजादी आई, लोगों ने बताया शहजादी आई। उसने कहा आती है तो आने दो। उसी अंदाज से बैठा, शहजादी बैठी रही, दुआ के लिए कहा, उस दुआ कर दी। जाते तो शहजादी ने कुछ हीरे जवाहरात पेश की। उसने कहा उठा, मैं छोड़ के बैठा हूं, तू फिर इन झमेलों में डाल रही है, मुझे इन चीजों की जरूरत, ले जा, तुझे इसकी भूख होगी। वो शहजादी बड़ी मुतासर होकर गई। उसने जाके बादशाह को बताया, उसका शौक और बढ़ गया। अब जाहिर है जी बादशाह है, सोखा तो नहीं आना, लेकिन वो दिन आ ही गया कि जी बादशाह भी आया देखने के लिए। लोगों ने आके बताया बादशाह है। अब उस दिन वो भी बड़ा डरा डरा बैठा कि आज तेरे फन का इम्तिहान है, आज पता लगेगा तो कितना कारीगर है। लेकिन क्या हुआ, क्योंकि बादशाह भी हजरत अकीदत लेके आया, बादशाह ने भी वो गहरी नजर नहीं डाली। बादशाह भी अकीदत है, नजरें झुकाए बैठा रहा, डरा डरा सा। वो भी डरा डरा बैठा रहा, अभी पकड़ा गया तो अभी पकड़ा गया। कुछ देर के बाद बादशाह ने दुआ के लिए कहा, उसने दुआ कर दी। बादशाह ने कुछ हीरे जवाहरात पेश किए, उसने लेने से इनकार कर दिया।
जब बादशाह चल के थोड़ा सा दूर गया ना, तो लिखा है कि वो उठा और जाके ना उसने बादशाह के पांव पकड़ लिए और साथ कहता जाए, हुजूर अगर जान की अमान पाऊं तो एक राज खोलूं। अब बादशाह पीछे हटे, वो कहे मैं दुनियादार, आप अल्लाह वाले क्यों मेरे पैर पकड़ के मेरे गुनाहों में और इजाफा कर रहे हैं। लेकिन वो फिर पांव पकड़े, हुजूर अगर जान की ईमान पाऊं तो एक राज खोलूं। वो फिर पीछे हटे और कहो अल्लाह वाले वो मेरे पांव छोड़ो, मैं तो आगे दुनियादार, आप मेरे पांव पकड़ के मेरे गुनाहों में और इजाफा कर रहे हैं। वो फिर पांव पकड़, हुजूर अगर जान की ईमान पाऊं तो एक राज खोलूं। बादशाह ने अमान दी, उसने कहा दी अमान। उसने जनाब वो पग उतारी, वो चेहरे में उसने जो कुछ तब्दीलियां की थी वो उसने खत्म की, तो अपना ही बंदा निकल आया। बादशाह हैरान हो गया, उसने कहा कमाल कर दिया तुम, मैं क्या तुझे सारा शहर नहीं पहचान सका, तुझे जुबान दी थी, अगर तू मेरे सामने फन का मुजाहरा करने में कामयाब हो गया, जो मांगेगा दे दूंगा, बादशाही भी दे दूंगा। अब तू बता जो चाहिए कि बादशाही चाहिए। वो रो पड़ा, वो रो के कहता अली जा मुझे कुछ नहीं चाहिए। उसने कहा क्यों, तूने कुछ लेने के लिए अपने फन का मुजाहरा किया, तो तू कह रहा कुछ नहीं चाहिए। वो करता है हजरत आप कुछ की बात कर रहे हैं, मुझे तो सारा कुछ ही मिल गया। उसने कहा क्या मिला, तू तो अभी भी कंगले का कंगला बैठा हुआ है, क्या मिला तुझे। वो करता है अली जा आपने देखा नहीं, अभी मैं उसका हुआ नहीं, अभी मैं उसका हुआ सिर्फ हुलिया मैंने होने वाला बनाया था। उसने बादशाह भी लाके कदमों में बिठा दिया, अगर उसका हो जाऊंगा तो क्या करेगा। चले हो जाओ, हो जाओ, यार पुत्र हो जाओ। जितने नौजवान पुत्र ना छोड़ो टोपी और पग, मारे जाओगे, मैं आपको कह रहा हूं, ना छोड़ो। क्यों छोड़ रहे हो अल्लाह के बंदो, ये तो इस हाल की तो बाहर इजाजत नहीं। आपने महफिलों में नंगे सराना अपना वतीरा बना लिया, आपने महफिलों में नंगे सराना हजरत अपना अंदाज बना लिया। वो चलो वो फिल्मों में अपने बाबे गुरु नानक की पग नहीं उतार के आ रहे। क्या बाबा गुरु नानक के नजदीक फिल्में जायज है? क्या गुरु नानक साहब की तालीमात में नाचना जायज है? नहीं जायज कुछ भी है। लेकिन फिर भी इतना एहतराम कि उसने फिल्म में भी अपने बापे की पग नहीं, लेकिन उम्मत ने हजरत महफिलों में टोपी और पग छोड़ दी। वो फिल्मों में हजरत पग पहन के हजरत अपनी फिल्में कर रहे हैं। हजरत उम्मत ने क्या किया, उम्मत ने हजरत ना मारे जाओ। इसलिए तो इकबाल ने कहा कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे है। तो वो तीसरा जी है क्या कहा, कल जाके मजदूरी नहीं करनी, पहले 2 दिन की मजदूरी लेनी है। अगर तो मजदूरी दे ठीक है, नहीं तो फिर किसी और की इत्थे लगा हजरत जेड़ी मेहंदी रंग ना दे की उसका लाना, सोने मिलन हजारा असा नहीं यार बटा। काश यार हम भी इतने पक्के हो जाए कि जो मर्जी हो असी भी यार, लेकिन नहीं तो थोड़ा जा चिटा रंग वेख के लैन थले तर जाने यार। क्या होगा क्यों, ये जो हमारे चेहरों से दाढ़ियां गायब हैं, पीछे चिटा रंग ही है ना, और तो नहीं को वजह आपस में बैठे हैं। ये जितने नौजवान बैठे हैं जिन्होंने दाढ़ी शरीफ नहीं रखी, दाढ़ी ना रखने की कोई इसके अलावा और कोई वजह तो नहीं ना, बस आई दिल करता बुढ़ी ਨੂੰ सोने सोने लगी। और मैं कहता हूं तेरा बुढ़ी ਨੂੰ सोना लगन ਤੇ दिल करता, तेरा ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ सोना लगन ਤੇ दिल नहीं करता। आपस में बैठे, कोई और वजह है दाढ़ी ना रखने की तो बताओ, आपस में बैठे, कोई इसके अलावा और वजह नहीं। सिर्फ मेरा दिल करता है हजरत मैं इसको सोना सोना लगूं, तो मैं कहता हूं भाई तेरा मकसद इसको सोना लगना नहीं, तेरा मकसद तो उनको सोना लगना है, तेरा मकसद उनको सोना लगना नहीं है। तू क्या कर रहा है? और कुर्बान जाऊं जी इकबाल पे भी जी सोना देके आया इकबाल भी, क्या कहते हैं, तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूं, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूं। और शेर तो सोने लिखे सब सारे ही, लेकिन मुझे सबसे सोना इकबाल का ये शेर लगता है, क्या कमाल किया जी। क्या कहते हैं, ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को। और याद रखना हजरत इकबाल है 2023 का को नकीब नहीं है जिन्होंने आप ही नहीं पता की पढ़ चढ़िया।
ये इकबाल है, उसको पता था मैंने क्या पढ़ा है, इकबाल को पता था मैं क्या लिख रहा हूं, लेकिन क्या कहते हैं, ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को कि मैं आपका सामना चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता। इसलिए मित्र जितने नौजवान बैठे पुत्र को पैरों तक पार पाओ थोड़ा, तो थोड़ी सी हिम्मत करो, है बहुत कुछ है मेरे काकी आगे, हम तो इधर ही रह गए, इधर ही है, हम तो चिट्टे रंग पे रह गए। लेकिन इकबाल, ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को, ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को कि मैं आपका सामना चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता। बीबी साहब ने क्या फरमाया, 2 दिन की मजदूरी लेनी है, अगर तो दें ठीक है, नहीं तो किसी और की मजदूरी। फरमाते मैं सारी रात सिसकियां लेता रहा, इसने क्या कह दिया। खैर तीसरा दिन आया, फरमाते मैं फिर चला गया, फिर वही जो हुक्म शेख था, तस्बीह चली, अल्लाह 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 अल्लाह। रात आई, मैं परेशान, हबीब 2 दिन तो टाल लिया, आज उसको क्या कह के टालना है, आज कुछ इस तरह की बात ही ना कर दे कि मुझसे सुनी ना जाए कोई। खैर आप फरमाते हैं मैं निकल आया घर के लिए। फरमाते मैंने घर के करीब आके फैसला किया कि बाहर बैठ के अल्लाह का जिक्र करते रहो, आधी रात को घर जाऊंगा जब सो गई हो, रात को गुजारो कल की कल देखे। फरमाते मैं जिक्र करता रहा, आधी रात आई, मैं घर पहुंचा। फरमाते जब घर पहुंचा ना तो क्या देखता हूं कि आधी रात का वक्त है, लेकिन मेरे घर से चूल्हा जल रहा है और कुछ पकने की खुशबू आ रही है। और फरमाते मैं बड़ा हैरान हुआ, ये आधी रात को फकीर के घर में चूल्हा कैसे जल गया। पर फरमाए ख्याल आया शायद गांव में से किसी को मेरी गरीबी पे तरस आया होगा, कोई दे लिया होगा कुछ, इसने चूल्हा चढ़ा दिया। फरमाते मैंने जाकर दरवाजे पे दस्तक दी, उसने दरवाजा खोला। जब दरवाजा खोला तो क्या देखता हूं, नए कपड़े पहने हुए, खुशबू बड़ी है, मुझसे लड़ी भी कोई। मैं हैरान हुआ, इसने नए कपड़े किधर से लिए, इतनी खुश क्यों है, मुझसे लड़ी क्यों ना। फिर मैं सवाल मैं खुद से करता हूँ, जवाब वो देती, कहती हबीब ये आप किसकी मजदूरी करते रहे हैं, आपका मालिक तो वाकयातन बड़ा करीम है। फरमाते मैंने कहा क्यों क्या हुआ, उसने कहा अंदर आके खुद ही देख ली। फरमाते जब अंदर गया ना तो जिस जिस चीज की जरूरत थी ना सबका ढेर लगा हुआ था। जो भी आए थे, दालें भी आई थी, सब्जियां भी आई थी, फल भी आए, गोश्त भी आए, नए कपड़े भी आए, दिरहम भी आए, दिनार भी आए। कहती आपका मालिक इतना करीम है, आप तो मजदूरी कर रहे थे ना, उसने आपको तंग नहीं किया, ये उसने बंदे भेजे थे, सारा कुछ वो दे के गए। अब फरमाते मैं रो पड़ा, और मुझे रोता देख के ना थोड़ा मजीद दिल नरम पड़ा। और मुझे क्या कहती हैं, हबीब रोए ना, खाली सामान ही नहीं आया, साथ पैगाम भी आया। अब फरमाते मैंने पूछा पैगाम क्या है, तो कहती पैगाम ये आया हबीब तू काम में कभी ना आने देना, हम भी मजदूरी में नहीं आने देंगे। कर लो मेरे बच्चे, हज वक्त है, कर। जितना अल्लाह और अल्लाह के रसूल से दूर जाओगे कम उतना खराब होगा। क्योंकि मियां मोहम्मद बख्श साहब ने क्या कहा कि बिला तशरीफ ले आए हैं, मैं इसी पे खत्म कर देता हूँ। क्या कहा, अव्वल हम्द सना इला इला जो मालिक हर हरता, अव्वल हम्द सना इला ते जो मालिक हर हरदा, उस दा नाम पुकारन वाला ते किसे मैदान ना हरदा हरदा। हम इसलिए हार गए हैं क्योंकि हमने उसका नाम पुकारना छोड़ दिया। सारा सारा दिन गुजर जाता है, हमारी जुबान पे उसका नाम नहीं आता। जितने हजरत इधर वालिद बैठे हैं, मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा, हजरत खुद अल्लाह का जिक्र करो, अपने बच्चों को इस तरफ लगाओ। ये जो मियाँ मोबाइल है ना, ये जो कुछ करना है इसे बाहर कर जाया करो, घर जाके इसको ना खोलो, बच्चों के सामने घर जाके कुरान खोलो।
حضرت جی حالات اس طرح کے بنے پڑے ہیں ہمیں خود سمجھ نہیں ہے. ہر تقریباً جمعے کسی نہ کسی محفل میں حضرت جی کوئی نہ کوئی ابو جی اپنے بچے کو لے کے آئے ہوتے ہیں, حضرت صاحب اس کو دم کریں. یہ کیا ہوا ہے جی؟ حضرت موبائل نہیں چھوڑتے, موبائل اس کے ہاتھ سے لیں جناب زمین پہ لوٹ پوٹ ہو جاتا ہے. موبائل دو ٹھیک, موبائل کے بغیر کھانا نہیں کھاتا بلکہ سوتا بھی موبائل دیکھتی ہے. میں نے کبھی کسی بچے کو دم نہیں کیا, کیا دم کروں اس کو؟ میں کہتا ہوں بچیا تو ادھر ہوتے, ابو جی تسی آؤ دم تھاڑا بڑھ رہا ہے. اس کو میں کس چیز کا دم کروں؟ اس کو یہ لت ابا جی سے لگی ہے, اس کو یہ لت ابا جی نے اپنے ہاتھ میں اتنا موبائل پکڑ کے اس کو دکھایا, اس نے کہا پتہ نہیں کیا شاید, ہر وقت ہی ابو جی پکڑ کے لگے ہوتے ہیں, اس نے بھی پکڑ لیا. ابو کے ہاتھ میں موبائل, امی کے ہاتھ میں موبائل, بچے جناب دادوں کے گھر گئے, دادا ابو کے ہاتھ میں موبائل, دادو کے ہاتھ میں موبائل, تائی کے پاس گئے اس کے ہاتھ میں موبائل, تایا کو اس کے ہاتھ میں موبائل, چچی کے ہاتھ میں موبائل, چاچے کے ہاتھ میں موبائل, پھپھو کے ہاتھ میں موبائل, پھوپھا کے ہاتھ میں موبائل, ننیال گئے نانی امی کے ہاتھ میں موبائل, نانا ابو کے ہاتھ میں موبائل, ماموں کے ہاتھ میں موبائل, ممانی کے ہاتھ میں موبائل, خالہ کے ہاتھ میں موبائل, خالو کے ہاتھ میں موبائل. وہ کہ پتہ نہیں کیڑی شاید سارے چپی پر ہوئے, پھر انہوں نے بھی پکڑ لیا موبائل. کاش حضرت ہم نے اتنا اپنے بچوں کو قرآن پکڑ کے دکھایا ہوتا, آج ہمارے بچوں کے ہاتھ میں قرآن ہوتے ہیں. قرآن دکھایا یہ شیخ نے لکھا ہے نا, میں سب بات ختم کروں گا. یہ دیکھو یہ تربیت کا کتنا اثر ہوتا ہے. شیخ فرماتے ہیں کوئی بزرگ تھے تو اپنی بچی کو لے کے نا مچھلیاں پکڑنے چلے گئے. وہ کیا کرتے, مچھلی پکڑتے بچی کو دیتے, وہ پھر مچھلی پکڑنے میں لگ جاتے. بچی کیا کرتی, پیچھے مچھلی کو دیکھ کے نا دریا میں واپس. اب بزرگوں کو نہیں پتا پیچھے کیا چل رہا ہے. جب کافی وقت گزر گیا انہوں نے خیال کیا کہ کافی مچھلیاں ہو گئی, انہوں نے مچھلی پکڑنے کا سامان لپیٹا اور بچی کو کہتے بیٹا دکھا کتنی مچھلیاں ہوئی. انہوں نے کہا مچھلی تو کوئی بھی نہیں. انہوں نے کہا میں نے تو اتنی پکڑ کے دی. انہوں نے کہا میں نے دریا میں واپس پھینکی دی. وہ کہتے ہیں وہ کیوں؟ اب ذرا سنیے گا حضرت تربیت. بچی اب آگے سے کیا عرض کرتی ہے, بابا اب روز صبح سارے گھر والوں کو بٹھا کے نہیں بتاتے کہ کبھی اللہ کی یاد سے غافل نہ ہونا, کیونکہ وہی مچھلی جال میں پھنستی ہے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتی ہے. بابا روز صبح ہمیں بٹھا کے نہیں بتاتے کہ اللہ کی یاد سے غافل ہے نہ. اسی درخت پہ آری اور کلہاڑا چلتا ہے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے. اب بابا روز ہمیں بٹھا کے صبح بتاتے نہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ ہونا. اسی جانور کے گلے پہ چھری چلتی ہے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے. بابا آپ روز صبح بٹھا کے ہمیں ہماری تربیت نہیں کرتے, بیٹا اللہ کی یاد سے غافل نہ ہونا. وہی پرندہ شکاری کے جال میں پھنستا ہے جو اللہ کی یاد سے غافل. بزرگوں نے کہا بیٹا یہاں تک تو ٹھیک ہے, بالکل بات ٹھیک ہے, لیکن تو نے مچھلیاں واپس ہی پھینک دی. سننا حضرت, بچی آگے سے کیا کہتی ہے, غور کرتی ہے بابا میں نے اس لیے پانی میں مچھلیاں واپس پھینک دی, ہم نے نہیں کھانی وہ مچھلیاں جو اللہ کی یاد سے غافل ہو چکی ہیں. کہیں غافل مچھلیاں کھا کے ہم بھی غافل نہ ہو جائیں. آج قبلہ صاحبزادہ صاحب بیٹھے ہیں, قبلہ تشریف لائے ہیں جی, بڑے نام ہیں اہل سنت میں. سچ بتائیے گا شیخ القرآن علیہ الرحمہ کا عرص مبارک ہے, ہم نے کیا سکھایا اپنے بچوں کو؟ سکھایا کچھ؟ دسیا کہ پتر درخت غافل ہوئے تو چھری اکل آری, مچھلی غافل ہو تو جال, جانور غافل ہو تو چھری, پرندہ غافل ہو تو جال. بتایا کبھی؟ کچھ بھی نہیں. بلکہ کیا ہے سکولوں میں بھیجا اور اللہ اللہ اور خیر سنگا. اور کبھی ادھر سکولوں کی کتابیں تو دیکھو پڑھا کیا رہے ہیں بچوں کو. میں اس دن ایک جگہ گیا, میں کتاب پڑھ بیٹھا, میں ایک کتاب پڑھ کے حیران ہو گیا. بچوں کو پڑھا کیا رہے ہیں, پوائنٹ کیا ہے, چو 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 چا چا گھڑی پہ چوہا ناچا, گھڑی نے ایک بجایا چوہا نیچے آیا. یہ بچوں کو پڑھا رہے ہیں. کتاب میں کیا لکھا, ٹوٹ بٹوٹ کے دو مرغے تھے. اور اللہ کے بندو ان کو کبھی چوہے پڑھاتے ہو, کبھی ان کو مرغے پڑھاتے ہو, اور ان کو علی کیوں نہیں پڑھاتے؟ پتہ کیوں نہیں پڑھاتے؟ ان کو پتہ ہے اگر ان کو اس عمر میں علی پڑھا دیا تو اس قوم کے پھر انداز اور حالات ہی کچھ اور ہوں گے. کبھی نہیں پڑھا. ذوالفقار نہیں پڑھائیں گے, جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 2 تلواریں نہیں پڑھائیں گے, جناب بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نیزہ نہیں پڑھائیں گے, جناب سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تیر کمان نہیں پڑھائیں. کیا پڑھائیں گے؟ ٹوینکل ٹوینکل لٹل سٹار. اور لٹل سٹار ہمیں کیوں پڑھاتے ہو؟ ہم کو لٹل سٹار والے, ہم تو بگ سٹار والے ہیں, اور ابو بکر ہمارے بگ سٹار ہیں.
میں کہتا ہوں جناب سیدنا صدیق اکبر سے شروع کرو اور پیر سید میر علی شاہ پہ وقت کرو، تمہاری کتابیں، تمہارے کورس، تمہاری کلاسیں ختم ہو جائیں گی، ہمارے سار نہیں ختم ہوں گے، لیکن کبھی بھی نہیں بڑھائیں گے. کیا بڑھائیں گے؟ چو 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 چو، توڑ بٹوٹ کے ہمٹی ڈمٹی سیٹ آن دا وال، ون واز تسٹی کرو. نہیں پتر، جتنے یہاں والد بیٹھے ہیں میں آپ سے گزارش کروں گا ذرا تربیت کرو. انہوں نے نہیں پڑھایا، تم پڑھاؤ. بتاؤ اپنے بچوں کو، جعفر طیار کے بارے میں بتاؤ، جناب خالد بن ولید کے بارے میں بتاؤ، جناب سیدنا عبداللہ بن رواحہ کے بارے میں بتاؤ اپنے بچوں کو. نیتے حضرت جی یہی پڑھانڈ ہے جو چو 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 چو. مجھے آج بھی یاد ہے، بس میں بات کرتا، میں کیونکہ 5 تک میں نے انگلش میڈیم میں پڑھا حضرت، اس کے بعد آگے ہمارے سیالکوٹ میں قومی ہائی اسکول، تو ادھر بچے اردو میڈیم سے بھی آئے. وہ نا انگلش کی بڑی آسان بک تھی، تو اس میں مضمون تھا مائی ٹیبل، مائی بک، مائی پین، مائی چیئر. تو میں اکثر سوچتا ہوں، میں کہتا ہوں یار اگر مائی ٹیبل مضمون ہو سکتا ہے تو مائی علی کیوں نہیں ہو سکتے تھے، مائی ابو بکر کیوں نہیں ہو سکتے، مائی عمر فاروق کیوں نہیں ہو سکتے تھے، مائی عثمان غنی کیوں؟ کبھی نہیں حضرت پڑھا. کیوں؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے اگر ان کو پڑھا دیا تو ان کے انداز کچھ اور سے کچھ. اب اپنے بچوں کو بتاؤ ان کی تربیت پر، اس وقت تربیت کی ضرورت ہے. خود قرآن کھولو. میں حضرت کیونکہ قبلہ اتنے حالات خراب ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا، گلنا نہیں، باتاں نہیں. اللہ ہم سب پہ رحم فرمائے، اللہ ہم سب کو ذکر و فکر کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. مولانا نے لکھا ہے، یہ بڑا کمال ہے. اور فرماتے ہیں کوئی بادشاہ تھا تو اس نے نا وہ اپنے دربار میں سارے رنگ رکھے ہوئے تھے، علماء بھی تھے، ٹھیک ہے جی، ثنا خان بھی تھے، حفاظ بھی تھے، قرہ بھی تھے. جس دن جو دل کرتا محفل لگا لیتا، بھئی قرآن پڑھایا جائے گا. بڑا ادبی آدمی. لکھا ہے کہ اس نے نا ایک بہروپیہ بھی رکھا ہوا تھا. اس کا کام کیا تھا؟ مختلف روح بدل کے نہ آ کے بادشاہ کا جی بہلانا. لیکن ہونا کیا، اس نے جب بھی روح بدل کے آنا نا، بادشاہ نے پہچان لینا. اس نے کہا نا تو اپنا ہی بندہ ہے. ایک دن اس نے تنہائی میں کہا یار جس کام کے لیے بادشاہ نے مجھے رکھا ہے مجھ سے آج تک نہیں ہوا. یہ نہ ہو کسی دن بادشاہ مجھے اپنے دربار سے نکال ہی دے. وہ آ کے نا بادشاہ کے دربار میں ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو گیا. بادشاہ نے پوچھا پھر کیا؟ اس نے کہا حضرت جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں. بادشاہ نے کہا بول. عرض کرتا حضرت جب بھی میں آپ کے سامنے اپنے فن کا مظاہرہ کرنے کے لیے آیا، اللہ نے آپ کو ایسی باریک نظر عطا کی ہے، آپ نے مجھے پہچان لیا. تو اس نے کہا پھر؟ اس نے کہا بس حضرت اب آپ نے نا مجھے ایک موقع دینا، میں آپ کے سامنے فن کا مظاہرہ کر. دے دیا. تو اس نے کہا وہ بادشاہ کو بھی اس نے کہا یاد رکھ اگر تو میرے سامنے اپنے فن کا مظاہرہ کرنے میں کامیاب ہو گیا تو وہ لکھا جی وہ بادشاہ نے پھر غصے میں آ کے کہا یاد رکھ اگر تو میرے سامنے فن کا مظاہرہ کرنے میں کامیاب ہو گیا کہ میں تجھے پہچان جو مانگے گا دے دوں گا، جا بادشاہی بھی دے دوں گا. وہ گیا حضرت. اس نے جا کے وہ پگ لی، وہ کچھ داڑھی میں کچھ چہرے میں اس نے کچھ تبدیلیاں کی، کچھ اپنا حلیہ بدلا، اور جو شہر میں آنے کا واحد ایک راستہ تھا نا اس پہ بیٹھ گیا اور آنکھیں بند کر لی اور کہنا شروع کر دیا اللہ. کہنا شروع کر دیا اللہ. اب ایک بندہ گزرا، دیکھا یار کوئی بندہ ہے صوفی ٹائپ ہے اور کہتا کیا ہے اللہ. دوسرا بندہ گزرا، اس نے دیکھا بندہ آیا ہے صوفی ٹائپ ہے، کہتا کیا ہے اللہ. وہ ہوتے ہوتے سارے شہر میں یہ خبر آگ کی طرح پھیل گئی کہ کوئی اللہ والا. اب جس کسی نے آنا نا اس کے پاس جو نعمت ہونی اس نے آتے ہوئے لیتے آنا. اب اس نے بھی کتابوں میں پڑھ رکھا تھا کہ اللہ والوں کے انداز کیا ہوتے، تھوکتے نہیں وہ تخت سکندری پہ، بستر لگا ہو آقا جن کا تیری گلی میں، دو جہاں سے بیگانہ کرتی ہے دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی ہے.
और जिसने आना ना उसने कुछ ना कुछ लेके आना, लेकिन उसने क्या करना, किसी की लाई हुई किसी चीज को भी हाथ ना लगा। वो अगले दिन जब लोगों ने आके देखना तो लोगों के दिल में उसकी इज्जत और कदर और बढ़नी, ये तो वाकई अल्लाह वाला है, किसी चीज को हाथ ही नहीं लगा, सिर्फ तवज्जो है तो जात की तरफ है। वो होते होते खबर बादशाह के महल तक भी गई कि जी बाहर कोई अल्लाह वाला है। उसने जासूस बुलवाए, उसने कहा चेक करो अल्लाह वाला है कि कुछ और, क्योंकि और भी बड़ा कुछ है ना। देखो ना मियाँ साहब तब रोक के कहते हैं इत्थे इल्ला कावां रख ले पर ते बन बन बहदे मोर, वेख के ते तक के हाथ फड़ी मत निकलू कुछ और। उसने कहा चेक करो, क्योंकि वो भी अंदर का बंदा था, उसको पता था ये सारा कुछ होना है, इसलिए उसने भी पूरा रखा। जासूसों ने 2-3 दिन जासूसी की, जाकर खबर दी बादशाह सलामत, वाकयातन अल्लाह वाला है। इससे पहले कि बादशाह था शहजादी आ गई, उसने आके अर्ज किया बाजी वो सुना बाहर को अल्लाह वाला है। उसने कहा अगर इजाजत हो तो मैं जियारत कर रहा हूँ। उसने कहा चल जाना तो मैं था लेकिन चल पहले तू हो। अब शहजादी आई, लोगों ने बताया शहजादी आई, उसने कहा आती है तो आने दो। उसी अंदाज से बैठा, शहजादी बैठी रही, दुआ के लिए कहा उस दुआ कर दी। जब तो शहजादी ने कुछ हीरे जवाहरात पेश की, उसने कहा उठा, मैं छोड़ के बैठा हूं, तू फिर इन झमेलों में डाल रही है, मुझे इन चीजों की जरूरत, ले जा, तुझे इसकी भूख होगी। वो शहजादी बड़ी मुतासर होकर गई, उसने जाके बादशाह को बताया, उसका शौक और बढ़ गया। अब जाहिर है जी बादशाह है, सोखा तो नहीं आना, लेकिन वो दिन आ ही गया कि जी बादशाह भी आया देखने के लिए। लोगों ने आके बताया बादशाह है। अब उस दिन वो भी बड़ा डरा डरा बैठा कि आज तेरे फन का इम्तिहान है, आज पता लगेगा तो कितना कारीगर है। लेकिन क्या हुआ, क्योंकि बादशाह भी हजरत अकीदत लेके आया, बादशाह ने भी वो गहरी नजर नहीं डाली, बादशाह भी अकीदत है नजरें झुकाए बैठा रहा, डरा डरा सा, वो भी डरा डरा बैठा रहा, अभी पकड़ा गया तो अभी पकड़ा गया। कुछ देर के बाद बादशाह ने दुआ के लिए कहा, उसने दुआ कर दी। बादशाह ने कुछ हीरे जवाहरात पेश की, उसने लेने से इनकार कर दिया। जब बादशाह चल के थोड़ा सा दूर गया ना, तो लिखा है कि वो उठा और जाके ना उसने बादशाह के पांव पकड़ लिए और साथ कहता जाए हुजूर अगर जान की अमान पाऊं तो एक राज खोलूं। अब बादशाह पीछे हटे, वो कहे मैं दुनियादार, आप अल्लाह वाले, क्यों मेरे पैर पकड़ के मेरे गुनाहों में और इजाफा कर रहे हैं। लेकिन वो फिर पांव पकड़े, हुजूर अगर जान की ईमान पाऊं तो एक राज खोलूं। वो फिर पीछे हटे और कहो अल्लाह वाले, वो मेरे पांव छोड़ो, मैं तो आगे दुनियादार, आप मेरे पांव पकड़ के मेरे गुनाहों में और इजाफा कर रहे हैं। वो फिर पांव पकड़, हुजूर अगर जान की अमान पाऊं तो एक राज खोलूं। बादशाह ने अमान दी, उसने कहा दी अमान। उसने जनाब वो पग उतारी, वो चेहरे में उसने जो कुछ तब्दीलियां की थी वो उसने खत्म की, तो अपना ही बंदा निकल आया। बादशाह हैरान हो गया, उसने कहा कमाल कर दिया तुम, मैं क्या तुझे सारा शहर नहीं पहचान सका, तुझे जुबान दी थी, अगर तू मेरे सामने फन का मुजाहरा करने में कामयाब हो गया, जो मांगेगा दे दूंगा, बादशाही भी दे दूंगा। अब तू बता जो चाहिए कि बादशाही चाहिए। वो रो पड़ा, वो रो के कहता है अली जा मुझे कुछ नहीं चाहिए। उसने कहा क्यों, तूने कुछ लेने के लिए अपने फन का मुजाहरा किया, तो तू कह रहा कुछ नहीं चाहिए। और करता है हजरत आप कुछ की बात कर रहे हैं, मुझे तो सारा कुछ ही मिल गया। उसने कहा क्या मिला, तू तो अभी भी कंगले का कंगला बैठा हुआ है, क्या मिला तुझे। और करता है अली जा आपने देखा नहीं, अभी मैं उसका हुआ नहीं, अभी मैं उसका हुआ सिर्फ हुलिया मैंने होने वाला बनाया था, उसने बादशाह भी लाके कदमों में बिठा दिया, अगर उसका हो जाऊंगा तो क्या करेगा। चलो हो जाओ, हो जाओ, यार पुत्र हो जाओ। जितने नौजवान पुत्र ना छोड़ो टोपी और पग, मारे जाओगे, मैं आपको कह रहा हूं, ना छोड़ो। क्यों छोड़ रहे हो अल्लाह के बंदो, ये तो इस हाल की तो बाहर इजाजत नहीं। आपने महफिलों में नंगे सराना अपना वतीरा बना लिया, आपने महफिलों में नंगे सराना हजरत अपना अंदाज बना लिया। वो चलो वो फिल्मों में अपने बाबे गुरु नानक की पग नहीं उतार के आ रहे, क्या बाबा गुरु नानक के नजदीक फिल्में जायज है? क्या गुरु नानक साहब की तालीमात में नाचना जायज है? नहीं जायज कुछ भी है। लेकिन फिर भी इतना एहतराम कि उसने फिल्म में भी अपने बापे की पग नहीं, लेकिन उम्मत ने हजरत महफिलों में टोपी और पग छोड़ दी है। वो फिल्मों में हजरत पग पहन के हजरत अपनी फिल्में कर रही हैं। हजरत उम्मत ने क्या किया, उम्मत ने हजरत ना मारे जाओ,
اس لیے تو اقبال نے کہا کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ تو وہ تیسرا جی کیا کہا، کل جا کے مزدوری نہیں کرنی، پہلے 2 دن کی مزدوری لینی ہے، اگر تو مزدوری دے ٹھیک ہے، نہیں تو پھر کسی اور کی اتھے لگا دیتی، جیڑی مہندی رنگ نہ دے کیے اس کا لانا، سونے ملن ہزاراں اسا نہیں یار وٹا۔ کاش یار ہم بھی اتنے پکے ہو جائیں کہ جو مرضی ہو اسی بھی یار، لیکن نہیں تو تھوڑا جا چٹا رنگ ویکھ لین تو تھلے تر جانے یار۔ کیوں بھائی کا کیوں یہ جو ہمارے چہروں سے داڑیاں غائب ہیں پیچھے چٹا رنگ ہی ہے نا، اور تو نہیں کو وجہ آپس میں بیٹھے ہیں یہ جتنے نوجوان بیٹھے ہیں جنہوں نے داڑھی شریف نہیں رکھی، داڑھی نہ رکھنے کی کوئی اس کو علاوہ اور کو وجہ تو نہیں نا، بس آئی دل کرتا بڈھی نو سونے سونے لگی، اور میں کہتا ہوں اور تیرا بڈھی نو سونا لگن دے دل کرتا، تیرا ہونا نو سونا لگن دے دل نہیں کرتا۔ آپس میں بیٹھے ہیں، کوئی اور وجہ ہے داڑھی نہ رکھنے کی تو بتاؤ، آپس میں بیٹھے ہیں کوئی اس کے علاوہ اور وجہ نہیں، صرف میرا دل کرتا ہے حضرت میں اس کو سونا سونا لگوں، تو میں کہتا ہوں بھائی تیرا مقصد اس کو سونا لگنا نہیں، تیرا مقصد ان کو سونا لگنا ہے، تیرا مقصد ان کو سونا لگنا نہیں ہے۔ تو کیا کر رہا ہے؟ اور قربان جاؤں جی اقبال پہ بھی جی سونا دے دیا اقبال بھی، کیا کہتے ہیں، تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں۔ اور شعر تو سونے لکھے سارے ہی، لیکن مجھے سب سے سونا اقبال کا یہ شعر لگتا ہے، کیا کمال کیا جی، کیا کہتے ہیں، یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو، اور یاد رکھنا حضرت اقبال ہے 2023 کو نقیب نہیں ہے جنہوں آپ ہی نہیں پتا کی پڑھ چڑھے ہے، یہ اقبال ہے، اس کو پتا تھا میں نے کیا پڑھا ہے، اقبال کو پتا تھا میں کیا لکھ رہا ہوں حضرت، لیکن کیا کہتے ہیں، یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو کہ میں آپ کا سامنا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں۔ اس لیے متر جتنے نوجوان بیٹھے پتر کو پیرا تک پار پاؤ تھوڑا تو تھوڑی سی ہمت کرو، بہت کچھ ہے میرے کاکیو آگے، ہم تو ادھر ہی رہ گئے، ادھر ہی ہم تو چٹے رنگ پہ ہی رہ گئے، لیکن اقبال یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو، یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو کہ میں آپ کا سامنا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا۔ بی بی صاحب نے کیا فرمایا، 2 دن کی مزدوری لینی ہے، اگر تو دیں ٹھیک ہے، نہیں تو کسی اور کی مزدوری۔ فرماتے میں ساری رات سسکیاں لیتا رہا، اس نے کیا کہہ دیا، خیر تیسرا دن آیا، فرماتے میں پھر چلا گیا، پھر وہی جو حکم شیخ تھا، تسبیح چلی، اللہ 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 اللہ۔ رات آئی میں پریشان، حبیب 2 دن تو ٹال لیا، آج اس کو کیا کہہ کے ٹالنا ہے، آج کچھ اس طرح کی بات ہی نہ کر دے کہ مجھ سے سنی نہ جائے کوئی۔ خیر آپ فرماتے ہیں میں نکل آیا گھر کے لیے، فرماتے میں نے گھر کے قریب آ کے فیصلہ کیا کہ باہر بیٹھ کے اللہ کا ذکر کرتے رہو، آدھی رات کو گھر جاؤں گا جب سو گئی ہو، رات کو گزاروں کل کی کل دیکھیں۔ فرماتے میں ذکر کرتا رہا، آدھی رات آئی میں گھر پہنچا، فرماتے جب گھر پہنچا نا تو کیا دیکھتا ہوں کہ آدھی رات کا وقت ہے لیکن میرے گھر سے چولہا جل رہا ہے اور کچھ پکنے کی خوشبو آ رہی ہے۔ اور فرماتے میں بڑا حیران ہوا، یہ آدھی رات کو فقیر کے گھر میں چولہا کیسے جل گیا؟ پر فرمائے خیال آیا شاید گاؤں میں سے کسی کو میری غریبی پہ ترس آیا ہوگا، کوئی دے لیا ہوگا کچھ، اس نے چولہا چڑھا دیا۔ فرماتے میں نے جا کر دروازے پہ دستک دی، اس نے دروازہ کھولا، جب دروازہ کھولا تو کیا دیکھتا ہوں، نئے کپڑے پہنے ہوئے، خوشبو بڑی ہے، مجھ سے لڑی بھی کوئی۔ میں حیران ہوا اس نے نئے کپڑے کدھر سے لیے، اتنی خوش کیوں ہے، مجھ سے لڑی کیوں نہ؟
تو میں سوال میں خود سے کرتا ہوں، جواب وہ دیتی، کہتی حبیب یہ آپ کس کی مزدوری کرتے رہے ہیں؟ آپ کا مالک تو واقعتاً بڑا کریم ہے۔ اب فرماتے میں نے کہا کیوں کیا ہوا؟ اس نے کہا اندر آ کے خود ہی دیکھ لیں۔ اب فرماتے جب اندر گیا نا تو جس جس چیز کی ضرورت تھی نا سب کا ڈھیر لگا ہوا تھا۔ جو بھی آئے تھے، دالیں بھی آئی تھی، سبزیاں بھی آئی تھی، پھل بھی آئے، گوشت بھی آئے، نئے کپڑے بھی آئے، درہم بھی آئے، دینار بھی آئے۔ کہتی آپ کا مالک اتنا کریم ہے، آپ تو مزدوری کر رہے تھے نا، اس نے آپ کو تنگ نہیں کیا، یہ اس نے بندے بھیجے تھے، سارا کچھ وہ دے کے گئے۔ اب فرماتے میں رو پڑا، اور مجھے روتا دیکھ کے نا تھوڑا مزید دل نرم پڑا، اور مجھے کیا کہتی ہیں، حبیب روئے نا، خالی سامان ہی نہیں آیا، ساتھ پیغام بھی آیا۔ اب فرماتے میں نے پوچھا پیغام کیا ہے؟ تو کہتی پیغام یہ آیا ہے حبیب تو کام میں کبھی نہ آنے دینا، ہم بھی مزدوری میں نہیں آنے دیں گے۔ کر لو میرے بچے، حج وقت ہے، کر لو۔ جتنا اللہ اور اللہ کے رسول سے دور جاؤ گے کم اتنا خراب ہوگا، کیونکہ میاں محمد بخش صاحب نے کیا کہا کہ بلا تشریف لے آئے ہیں، میں اسی پہ ختم کر دیتا ہوں۔ کیا کہا؟ اول حمد ثنا الہ جو مالک ہر کا، اول حمد ثنا الہ جو مالک ہر کا، اس دا نام پکارن والا تے کسے میدان نہ ہردا۔ ہم اس لیے آر گئے ہیں کیونکہ ہم نے اس کا نام پکارنا چھوڑ دیا۔ سارا دن گزر جاتا ہے ہماری زبان پہ اس کا نام نہیں آتا۔ جتنی حضرت ادھر والد بیٹھے ہیں، میں آپ سب سے گزارش کروں گا حضرت خود اللہ کا ذکر کرو، اپنے بچوں کو اس طرف لگاؤ۔ یہ جو میاں موبائل ہے نا، یہ جو کچھ کرنا ہے اسے باہر کر جایا کرو، گھر جا کے اس کو نہ کھولو، بچوں کے سامنے گھر جا کے قرآن کھولو۔ حضرت جی حالات اس طرح کے بنے پڑے ہیں، ہمیں خود سمجھ نہیں آیا۔ ہر تقریباً جمعے کسی نہ کسی محفل میں حضرت جی کوئی نہ کوئی ابو جی اپنے بچے کو لے کے آئے ہوتے ہیں، حضرت صاحب اس کو دم کریں۔ یہ کیا ہوا ہے جی؟ حضرت موبائل نہیں چھوڑو، موبائل اس کے ہاتھ سے لیں جناب زمین پہ لوٹ پوٹ ہو جاتا ہے۔ موبائل دو ٹھیک، موبائل کے بغیر کھانا نہیں کھاتا بلکہ سوتا بھی موبائل دیکھتی ہے۔ میں نے کبھی کسی بچے کو دم نہیں کیا، کیا دم کروں اس کو؟ میں کہتا ہوں بچیا تو ادھر ہوتے، ابو جی تسی آؤ، دم تہاڈا بڑا ہے۔ اس کو میں کس چیز کا دم کروں؟ اس کو یہ لت ابا جی سے لگی ہے، اس کو یہ لت ابا جی نے اپنے ہاتھ میں اتنا موبائل پکڑ کے اس کو دکھایا، اس نے کہا پتہ نہیں کیا شاید، ہر وقت ہی ابو جی پکڑ کے لگے ہوتے ہیں، اس نے بھی پکڑ لیا۔ ابو کے ہاتھ میں موبائل، امی کے ہاتھ میں موبائل، بچے جناب دادوں کے گھر گئے، دادا ابو کے ہاتھ میں موبائل، دادوں کے ہاتھ میں موبائل، تائی کے پاس گئے اس کے ہاتھ میں موبائل، تایا ابو اس کے ہاتھ میں موبائل، چچی کے ہاتھ میں موبائل، چاچے کے ہاتھ میں موبائل، پھپھو کے ہاتھ میں موبائل، پھپھا کے ہاتھ میں موبائل، ننیال گئے نانی امی کے ہاتھ میں موبائل، نانا ابو کے ہاتھ میں موبائل، ماموں کے ہاتھ میں موبائل، ممانی کے ہاتھ میں موبائل، خالہ کے ہاتھ میں موبائل، خالو کے ہاتھ میں موبائل۔ وہ کہ پتہ نہیں کیڑی شاید سارے چکی بدلے، پھر انہوں نے بھی پکڑ لیا موبائل۔ کاش حضرت ہم نے اتنا اپنے بچوں کو قرآن پکڑ کے دکھایا ہوتا، آج ہمارے بچوں کے ہاتھ میں قرآن ہوتے ہیں۔ قرآن دکھائے، یہ شیخ نے لکھا ہے نا، میں سب بات ختم کروں گا۔ یہ دیکھو یہ تربیت کا کتنا اثر ہوتا ہے۔ شیخ فرماتے ہیں کوئی بزرگ تھے تو اپنی بچی کو لے کے نا مچھلیاں پکڑنے چلے گئے۔ وہ کیا کرتے؟ مچھلی پکڑتے، بچی کو دیتے، وہ پھر مچھلی پکڑنے میں لگ جاتے۔ بچی کیا کرتی؟ پیچھے مچھلی کو دیکھ کے نا دریا میں واپس۔ اب بزرگوں کو نہیں پتا پیچھے کیا چل رہا ہے۔ جب کافی وقت گزر گیا انہوں نے خیال کیا کہ کافی مچھلیاں ہو گئی ہیں، انہوں نے مچھلی پکڑنے کا سامان لپیٹا اور بچی کو کہتے بیٹا دکھا کتنی مچھلیاں ہوئی۔ انہوں نے کہا مچھلی تو کوئی بھی نہیں۔ انہوں نے کہا میں نے تو اتنی پکڑ کے دی۔ انہوں نے کہا میں نے دریا میں واپس پھینکی دی۔ وہ کہتے ہیں وہ کیوں؟ اب ذرا سنیے گا تربیت۔ بچی اب آگے سے کیا عرض کرتی ہے، بابا اب روز صبح سارے گھر والوں کو بٹھا کے نہیں بتاتے کہ کبھی اللہ کی یاد سے غافل نہ ہونا، کیونکہ وہی مچھلی جال میں پھنستی ہے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتی ہے۔ بابا روز صبح ہمیں بٹھا کے نہیں بتاتے کہ اللہ کی یاد سے غافل ہے نا، اسی درخت پہ آری اور کلہاڑا چلتا ہے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے۔ اب بابا روز ہمیں بٹھا کے صبح بتاتے نہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ ہونا، اسی جانور کے گلے پہ چھری چلتی ہے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے۔
बाबा आप रोज सुबह बिठा के हमें हमारी तरबियत नहीं करते। बेटा अल्लाह की याद से गाफिल ना होना, वही परिंदा शिकारी के जाल में फंसता है जो अल्लाह की याद से गाफिल हो। बुजुर्गों ने कहा बेटा यहां तक तो ठीक है, बिल्कुल बात ठीक है, लेकिन तूने मछलियां वापस क्यों फेंक दी? सुनना हजरत, हैं जी, बच्ची आगे से क्या कहती है? वर्ष करती है, बाबा मैंने इसलिए पानी में मछलियां वापस फेंक दी, हमने नहीं खानी वो मछलियां जो अल्लाह की याद से गाफिल हो चुकी हैं। कहीं गाफिल मछलियां खा के हम भी गाफिल ना हो जाए। आज किबला साहब साहब बैठे हैं, किबला तशरीफ लाए हैं जी, बड़े नाम है अहले सुन्नत में। सच बताइएगा, शेखुल कुरान अलैहि रहमा का उर्स मुबारक है, हमने क्या सिखाया अपने बच्चों को? सिखाया कुछ? दसिया कि पुत्र जे दरख्त गाफिल होए तो छुरी अक्ल आरी, मछली गाफिल हो तो जाल, जानवर गाफिल हो तो छुरी, परिंदा गाफिल हो तो जाल। बताया कभी? कुछ भी नहीं। बल्कि क्या है, स्कूलों में भेजा और अल्लाह अल्लाह और खैर संग। और कभी अदर स्कूलों की किताबें तो देखो पढ़ा क्या रहे हैं बच्चों को। मैं उस दिन एक जगह गया, मैं किताब पढ़ बैठा, मैं एक किताब पढ़ के हैरान हो गया, बच्चों को पढ़ा क्या रहे हैं? पॉइंट क्या है? चू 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 चा चा, घड़ी पे चूहा नाचा, घड़ी ने एक बजाया, चूहा नीचे आया। ये बच्चों को पढ़ा रहे हैं। किताब में क्या लिखा? टोट बटोट के दो मुर्गे थे। और अल्लाह के बंदो, इनको कभी चूहे पढ़ाते हो, कभी इनको मुर्गे पढ़ाते हो, और इनको अली क्यों नहीं पढ़ाते? पता क्यों नहीं पढ़ाते? उनको पता है अगर इनको इस उम्र में अली पढ़ा दिया तो इस कौम के फिर अंदाज और हालात ही कुछ और होंगे। कभी नहीं पढ़ा। जुल्फिकार नहीं पढ़ाएंगे, जनाब सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दो तलवारें नहीं पढ़ाएंगे, जनाब बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नेज़ा नहीं पढ़ाएंगे, जनाब सैयदना साद बिन नबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तीर कमान नहीं पढ़ाए। क्या पढ़ाएंगे? ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार। और लिटिल स्टार हमें क्यों पढ़ाते हो? हमको लिटिल स्टार वाले, हम तो बिग स्टार वाले हैं, और अबू बकर हमारे बिग स्टार हैं। मैं कहता हूं जनाबे सैयदना सिद्दीक़ अकबर से शुरू करो और पीर सैयद मेहर अली शाह पे बस करो। तुम्हारी किताबें, तुम्हारे कोर्स, तुम्हारी क्लासें खत्म हो जाएंगी, हमारे स्टार नहीं खत्म होंगे। लेकिन कभी भी नहीं पढ़ाएंगे। क्या पढ़ाएंगे? चू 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 चू, तोड़ बटोड़ के, Humpty Dumpty sat on the wall, one was a thirsty crow। नहीं पुत्र, जितने यहाँ वालिद बैठे हैं, मैं आपसे गुजारिश करूंगा जरा तरबियत करो। इन्होंने नहीं पढ़ाया, तुम पढ़ाओ। बताओ अपने बच्चों को, जाफर तैयार के बारे में बताओ, जनाब खालिद बिन वलीद के बारे में बताओ, हैं जनाब सैयदना अब्दुल्ला बिन रवाहा के बारे में बताओ। बताओ अपने बच्चों को। नितेंद्र जी यही पढ़ांड है, चू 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 चू। मुझे आज भी याद है, बस मैं बात कर, मैं क्योंकि 5 तक मैंने इंग्लिश मीडियम में पढ़ा था, उसके बाद आगे हमारे सियालकोट में कौमी हाई स्कूल, तो उधर बच्चे उर्दू मीडियम से भी आए। तो वो ना इंग्लिश की बड़ी आसान बुक थी, तो उसमें मजमून था माई टेबल, माई बुक, माई पेन, माई चेयर। तो मैं अक्सर सोचता हूँ, मैं कहता हूँ यार अगर माई टेबल मजमून हो सकता है तो माई अली क्यों नहीं हो सकते थे? माई अबू बकर क्यों नहीं हो सकते? माई उमर फारूक क्यों नहीं हो सकते? माई उस्मान गनी क्यों? कभी नहीं है पढ़ा। क्यों? क्योंकि इनको पता है अगर इनको पढ़ा दिया तो इनके अंदाज कुछ और से कुछ। अब अपने बच्चों को बताओ इनकी तरबियत पर, इस वक्त तरबियत की जरूरत है। खुद कुरान पढ़ो। मैं हजरत, क्योंकि इतने हालात खराब हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता, गलना नहीं, बाता नहीं। अल्लाह हम सब पे रहम फरमाए, अल्लाह हम सबको जिक्र व फिक्र की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। हज़रात ज़ुल्फ़िकार इस वक्त